बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्ताइन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फ़राह खान के हवाले से इस वक्त लोग आपको मुख्तलिफ़ किस्म के अपडेट्स दे रहे हैं, लेकिन ये वीडियो एक बहुत ही मुख्तलिफ वीडियो है। इसमें मैं आज आपको फ़राह खान के हवाले से बहुत सी ऐसी बातें बताऊँगी जो किसी और ने आपको नहीं बताई होंगी। वो तमाम बातें जो आजकल इस वक्त मीडिया के ऊपर हो रही हैं फ़राह खान के हवाले से, उन सब की हकीकत क्या है और दरअसल फ़राह खान कौन है, फ़राह खान किसकी बहू हैं, फ़राह खान के शौहर इससे पहले कहाँ से क्या कुछ कमाते रहे थे और अब इतने असासे जो बनाए गए उस पर जो इल्ज़ामात लगाए गए, और दुबई में इस वक्त वो मौजूद है और दुबई से वो अब सीधा अमेरिका जा रही हैं। वहाँ पर उनके असासाजात क्या हैं और पहली बार उनके असासाजात जो हैं उनके हवाले से जो मालूमात खुली थी वो क्या थी। आज बहुत ही डिफरेंट किस्म की डिटेल्स है। और एक और बात आपको बताने जा रही हूँ, एक और ख़बर बड़ी अजीब सी सामने आई है, उसकी तहकीकात अभी मैं कर भी रही हूँ। और वो ख़बर जो है बड़ी अजीब सी एक फैलाई जा रही है कि जो बुशा बीबी हैं, खातून अव्वल जो हैं, उनको ये फैसिलिटेट करती थी, उनके कोई जिन्नात हैं और जिन्नात जो हैं उनको खिलाने पिलाने के लिए बड़ी बड़ी देगें। एक ये बड़ी अजीब सी कहानी एक मैंने पहले भी बहुत सुनी थी, फिर दोबारा सुनी कि जो बुशा बीबी है बनीगाला में, उनके उधर वहाँ पे जिन्नात को खाने खिलाए जाते हैं और बड़ी बड़ी देगें पक पक के तैयार होती हैं। और कुछ अखराजात हैं जो जिन्नात के हैं जिनको के पूरे करने के लिए फ़राह खान जैसी फ्रंट लेडी जो है वो रखी हुई हैं जो इस तरह के काम वगैरह कर रही हैं। ये सब बिल्कुल बकवास है, मैं आपको बताऊँ, क्योंकि इस तरह की कोई हकीकत नहीं है, इस तरह की कोई बात नहीं है। अलबत्ता फ़राह खान की दोस्ती बहुत ज़्यादा रही खातून अव्वल के साथ, और ख़ास तौर पे उन्हीं के घर में उनकी शादी का होना, वहाँ शादी की तकरीब में, निकाह की तकरीब में उनका वहाँ पर मौजूद होना, ख़ुसूसी तौर पे सिर्फ उनका ही, और उनके शौहर जो है उनकी दोस्ती जो है उस्मान बुज़दार और उन तमाम लोगों के साथ। और फिर उसके बाद जो एक सिलसिला चलता रहा, जो मामला एक सुप्रीम कोर्ट में भी गया, उस तरफ तो मैं अभी ज़रा बाद में जाती हूँ। लेकिन पहले मैं आपको ज़रा फ़राह खान के बारे में बताऊँ। ये जिनकी बहू हैं और इनके बेटे जो हैं, इनके वालिद जो हैं, उनका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ होने की बिना पर तो नहीं, बल्कि कुछ इनकी अपनी ही बातों की वजह से इनके वालिद ने इनसे कता ताल्लुक़ किया हुआ, और कता ताल्लुक़ का उन्होंने बाकायदा ऐलान भी किया। जब ये कहा गया कि ये तो उनके बेटे हैं तो इनसे अलहदगी का एक ऐलान उन्होंने बाकायदा तौर पे किया। लेकिन इनके पास इतनी जायदाद है, इतना पैसा है, ये कोई अभी की बात नहीं है, ये काफ़ी अरसे से है। और कुछ चीज़ें जो इनके बारे में अभी सामने आई हैं वो मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि इनकी जो जायदाद की मालूमात पहली बार उस वक्त सामने आई जब इन्होंने सेनेट के इलेक्शन के लिए अपने कागजात नामजदगी जमा कराए। उस वक्त पता लगा कि ये जो जिनका नाम फ़राह शहज़ादी है, जो खातून अव्वल बुशा बीबी की दोस्त है, ये किस कदर अमीर है, अमीर तरीन खातून है पाकिस्तान की। और किस तरह से उनके बारे में बताया गया कि तकरीबन पता नहीं कितने लाख डॉलर्स की तो उनकी जायदाद है, जिसमें से उनके इस्लामाबाद में DHA में उनके घर है, फिर उसके बाद बहुत सी चीज़ें इस्लामाबाद और लाहौर में उनके कई घर हैं, उसके अलावा दुबई में उनके बहुत से प्लॉट्स हैं, और बहुत सी मुख्तलिफ प्राइवेट कंपनीज़ में उन्होंने करोड़ों की उन्होंने जो है सरमायाकारी कर रखी है। और उसके अलावा कुछ ऐसी चीज़ें उनके बारे में सामने आई कि लोग दंग रह गए कि इस कदर अमीर खातून है और ये तो अकेली इनकी जायदाद है। फिर इनके शौहर की जो जायदाद है अगर उसका अंदाज़ा लगाया जाएगा तो वो कितना एक मुख्तलिफ होगा। अच्छा, फ़राह खान के हवाले से कुछ और चीज़ें जो सामने आई हैं वो आपको बताती हूँ। जो उनका लाइफ स्टाइल है उसके बारे में जो बातें पता लगी, आप सुन के बड़े हैरान होंगे। अच्छा, अब क्या है कि ये इस वक्त दुबई चली गई, दुबई से अमेरिका जा रही है, ये तो मैं आपको बता चुकी हूँ। लेकिन ये कहा जा रहा है कि जिस वक्त से बिलावल भुट्टो ने इनका नाम लिया, मरीम नवाज़ ने इनका नाम लेने शुरू किए, और ये जो सियासी सूरत हाल जब बदलना शुरू हुई तो इन्होंने फिर यहाँ से ये परवाज़ पकड़ी। और उनके जाने से पहले उनके शौहर जो है 31 मार्च को वो अमेरिका जा चुके थे। ये अभी दुबई पहुँची हैं और दुबई से वो अमेरिका जाएंगे, क्योंकि अमेरिका में इनको कहा जा रहा है कि इनके लिए बहुत सी आसानियाँ हैं। अच्छा, अब ये कहा जाता रहा कि जी ये जो भी लोगों को लगवाया जाता था, जो भी बड़े बड़े अफसरान लगाए जाते थे पंजाब में, उनको लगाने के करोड़ों रुपए लिए जाते थे, और इन करोड़ों रुपए में से एक बड़ा हिस्सा जो है वो खातून अव्वल को जाता था। इस तरह की बहुत सी खबरें जो है वो फैलाई गई, कहा गया ये सब कुछ। लेकिन अब जो अंदर के ज़राए हैं, जो मुझे कुछ लोगों ने बातें बताई हैं, मैं ज़रा आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। उनमें से कुछ बातें ये हैं कि फ़राह खान ने अपनी ही दोस्त को डॉज कर दिया। ये कहा जा रहा है फ़राह खान जो है ये खातून अव्वल के साथ हर वक्त मौजूद रहती थी। अच्छा देखिए, इमरान खान साहब के साथ अलीम खान होते थे, जहांगीर तरीन खान होते थे। इनके बारे में कहा जाता था ये इमरान खान के ATM है, इनके ATM मशीन है। इसी तरह अब ये कहा जा रहा है कि ये फ़राह खान जो है ये भी बुशा बीबी की ATM मशीन है। अब ये भी कह रहे हैं कि चूँकि ये अमीर लोग जो है उनका ताल्लुक PTI के साथ रहता है। देखिए, किसी भी पार्टी को बहुत से लोग जो है वो फ़ंड करते हैं, उनको चलाने के लिए साथ देते हैं। अलीम खान जो एक ज़माने में बड़ा साथ चलते रहे, लेकिन जब उन्होंने देखा कि उनके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात लग रहे हैं और उनको जब नैब में पेश होना पड़ा, और फिर उनको जब कोई वो पोस्ट, जब वो पोजीशन जो वो चाहते थे नहीं मिली, तो उसके बाद उन्होंने इतनी
باتیں کی کہ میں کہتی ہوں کہ انسان کبھی کسی کو ایسا دوست بھی نہ بنائے کہ ایسا دوست جو اتنا خوفناک دوست ہو سکتا ہے جو کہتا ہے کہ میں خان صاحب کو بار بار بتاتا رہا کہ آپ کی ناک کے نیچے کرپشن ہو رہی ہے اور میرے پاس تو ثبوت بھی موجود ہے، میرے پاس ثبوت موجود ہے کہ میں ان کو کس طرح سے فون کرتا رہا۔ میں ابھی آپ کو ایک آڈیو کال سناتی ہوں علیم خان صاحب کی کہ اس میں وہ کیا باتیں کر رہے ہیں۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک پلان آڈیو کال ہے، بیسیکلی یہ پلان کی گئی ہے تاکہ اس کو لیک کیا جائے گا۔ پھر علیم خان جو ہیں ان جیسے دوست یا جہانگیر خان ترین، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ میں نے ایک ویڈیو کی بھی تھی اس کے اوپر اور مجھے یہ کہا گیا تھا کہ جی آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، لیکن ان کے بہت ہی قریبی ساتھی جو ہیں جنہوں نے ان کے اوپر کتاب لکھی بلکہ لکھ رہے ہیں، ریحام خان پارٹ 2 کہا جا رہا ہے کہ وہ آنے والی ہے، اور وہ جو ہیں اب وہ اور جہانگیر ترین اور یہ بھی اب آ کے انہی کی طرح بہت سی باتیں کریں گے اور بہت سے انکشافات کریں گے۔ تو پھر ایسے دوستوں کو دیکھ کر تو انسان کہتا ہے کہ کبھی بھی کسی بھی دوست کے ساتھ راز نہ رکھا جائے یا کوئی بات بھی نہ کی جائے، اور ویسے بھی فرمان ہے مولا علی کا کہ وہ بات جو پھر آپ کی زبان سے نکل جاتی ہے وہ پھر آپ کی نہیں رہتی ہے، وہ پرائی ہو جاتی ہے اور پھر اس پہ آپ کا کوئی اختیار باقی نہیں رہتا۔ تو کچھ ایسی چیزیں ہیں، بڑی خطرناک باتیں، کچھ سچ کچھ جھوٹ ملا کر کہے جا رہے ہیں۔ اب میں ذرا آپ کو فرح خان کی لائف سٹائل کے بارے میں کچھ چیزیں بتاتی ہوں، کچھ ایسی چیزیں جو فرح خان سے منسوب کی جا رہی ہے، ان کو ڈائریکٹ جوڑا جا رہا ہے بشریٰ بی بی سے، جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت بنی گالہ کے اندر بڑی ٹینشن ہے۔ بشریٰ بی بی جو ہے وہ بہت ٹینشن میں بھی ہے کیونکہ بہت پہلے سے یہ باتیں ہو رہی تھیں، لیکن اب ان باتوں کو بہت ہی ایکسٹریم پہ لے جایا جا رہا ہے۔ اچھا، یہ فرح خان کے حوالے سے آپ کو ذرا بتاتی ہوں ان کا جو لائف سٹائل ہے۔ کہتے ہیں کہ ان کے پاس بیش قیمت جو ہے ہیرے جواہرات ہیں، جوتوں اور بیگز کی ایک ایسی ان کے پاس ویرائٹی موجود ہے، اور جوتے اور بیگ یہ جب ایک دفعہ استعمال کر لیتی ہیں تو دوسری بار یہ استعمال ہی نہیں کرتی، اور یہ کوئی لوکل جوتے نہیں ہوتے، یہ لوکل بیگز نہیں ہوتے، بلکہ ابھی ایک ان کی تصویر جو ہے وہ لیک ہوئی ہے، اور اس تصویر میں جو انہوں نے ایک بیگ پکڑا ہوا ہے وہ پتہ نہیں کتنے $1000 کا ہے، اور جوتا جو ہے وہ تقریباً کوئی 1 لاکھ پاکستانی روپے کا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ کہ اس طرح کے بے شہا قیمت ان کے پاس جوتے اور بیگز ہیں، اور اس کے علاوہ جرمن شیفرڈ کتے یہ مہنگے ترین رکھتی ہیں، اور اس کے بعد ان کے پاس جو جائیداد ہے اس کا تو کوئی سرا ہی نہیں ہے، اور پھر جب ان کے پاس اتنا کچھ ہے تو پھر ان کے جو شوہر ہے ان کے پاس کیا کچھ نہیں موجود ہوگا۔ یہ سب کچھ باتیں تو اس وقت کی جا رہی ہے۔ ان کی جائیداد کی مالیت جو ہے وہ اربوں خربوں میں بتائی جا رہی ہے اس وقت، تو صرف پاکستان میں نہیں، دبئی میں اور امریکہ میں بھی ان کی جائیداد اس وقت بتائی جا رہی ہے۔ اچھا، اب ذرا میں آ جاتی ہوں ان خاص معلومات کی طرف، کیونکہ جو باتیں ان کے ساتھ جوڑی گئی ہیں اور جو باتیں کہی جا رہی ہیں کہ کتنا ایک پرانا یہ تعلق ہے، اور یہ سب کچھ معاملہ کب سے چل رہا ہے۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے جو شوہر ہیں اس وقت کے جو ڈی پی او پاک پتن رضوان تھے، رضوان گوندل، ان کو جو تبدیل کروانے کا الزام تھا، یہ معاملہ سپریم کورٹ میں بھی گیا تھا، اور پھر اس کے بعد بڑا کچھ ہوا۔ پھر اس کے بعد خواب مانیکا فیملی کو جب ایک چیک پوسٹ پر روکا گیا تھا تو پولیس کے ساتھ جب ان کی تلخ کلامی ہوئی، اور اسی طرح پھر رضوان گوندل کو تبدیل کرنے کے احکامات جو جاری ہوئے، پھر چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اس کے اوپر نوٹس لیا، پھر اس کے بعد یہ تمام معاملات، اور اس کے بعد مشروط معافی بھی مانگی، غیر مشروط معافی مانگی ان کے شوہر نے۔ تو اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ ان سے حلف لیا گیا کہ وہ آئندہ حکومتی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے۔ اچھا، یہ سب معاملات ہوتے رہے۔ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ بہت ہی قریبی ساتھی تھی، ایون یہاں تک کہا جاتا رہا کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ نے کبھی گھر سے نکلنا ہوتا تھا تو فرح خان کی موجودگی بہت ضروری ہوتی تھی، فرح خان کی موجودگی کے بغیر تو وہ گھر سے بھی نہیں نکلتی تھیں۔ اور اس کے بعد پھر بہت سی چیزیں ہوتی رہیں، اور قومی احتساب بیورو نے 2019 میں یہ جو پاک ہاؤسنگ اسکیم تھی گجر، اس کو بھی نوٹس جاری کیا، اس کی تحقیقات آگے نہیں بڑھ سکیں۔ اہلیہ خان، ان کی اہلیہ کا بھی معذرت کے ساتھ نام اس میں آتا رہا۔ پھر خاتون اول بشریٰ بی بی جو ہے ان کے ہر دورے پر ان کا ساتھ موجود ہونا، ہر جگہ پر ان کا لازمی ہونا، یہاں تک کہ جب ناراضگی کی خبریں گردش کر رہی تھی تو یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کی اہلیہ جو ہیں وہ اپنے شوہر کو چھوڑ کر اپنی دوست کے پاس لاہور میں جا کر رہنا شروع ہو گئی ہیں، لیکن اس کے بعد پھر ان خبروں کی تردید بھی کر دی گئی تھی۔ اب معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ خبریں بہت سی گردش کر رہی ہیں، لیکن مجھے جو معلومات ہیں ان کے مطابق بشریٰ بی بی جو ہے وہ خود بھی ان تمام خبروں کی وجہ سے شدید ٹینشن کا شکار ہے، اور اس وقت ڈیمانڈ یہ کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی کی طرف سے کوئی بیان جاری کیا جائے اور ان تمام باتوں کی وضاحت کی جائے، اور ان کا اس طرح سے ملک سے بھاگ جانا بجائے اس کے کہ وہ ان تمام، اگر تو وہ سچے ہیں تو ان تمام ایلیگیشنز کا وہ سامنا کرتے اور ان کا جواب دیتے، لیکن وہ سب انہوں نے نہیں دیا، تو انہوں نے بولنے والوں کو موقع دیا ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، کیونکہ آپ ایک وقت میں ان کو کہتے رہے کہ یہ پی ٹی آئی کی بڑی اچھی سرگرم کارکن بھی ہیں، سینٹ کے لیے انہوں نے اپنے کاغذات جمع کرائے، ان کی تمام چیزیں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ لنکڈ رہیں آلویز۔
تو ایسے میں خاموشی جو ہے وہ بہت سے سوالات کو جنم دے رہی ہے. تو بہت ضروری ہے کہ آپ بے شک یہ کہتے تو ہیں کہ بشرا بی بی کے ساتھ بھی دھوکہ ہوا، ان کو بھی دھوکہ دیا گیا، لیکن اس دھوکے کی وضاحت اس وقت بہت ضروری ہے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.